किन्हों ने इस पर मुनाजरा किया? हजरत इमाम जाफर सादक ने मुनाजरा किया, हजरत इमाम बाकर ने मुनाजरा किया। ये सारी किताबों में बातें मौजूद हैं। आज के लोग जो हजरत अली से मोहब्बत का दावा करते हैं, उनका दावा क्या है कि हजरत इमाम हसन और हुसैन वो औलादे नबी नहीं है, वो औलादे अबी तालब है। ये एक नए फितने की बुनियाद रखी जा रही है। हालांकि इस पर हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन का मलक बिन मरवान से मुनाजरा मौजूद है, हजरत इमाम जाफर का मुनाजरा मौजूद है कि जब उनसे कहा गया कि तुम औलादे रसूल नहीं हो, यूसुफ बिन हिजाज के सामने कहा गया कि तुम औलादे रसूल नहीं हो, तो सारे इन इमामों ने इकट्ठे होकर कहा मदान लगाना तुम्हारा काम है, साबित हम करेंगे, हम कल भी नबी की औलाद थे, हम आज भी नबी की औलाद हैं। उसी यहूदियत पर आज ये दीन इस्लाम में एक और दरार डाली जा रही है। तो मैं अपनी अवाम अहले सुन्नत के सामने ये चंद सिर्फ दलाइल रख के इस बात को मुकम्मल करता हूं। दलील उनकी यह है कि आप हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अली के बेटे हैं, तो हजरत अली किसके बेटे हैं? जनाब अबू तालब के। तो हजूर अलैहिस्सलाम की तो यह आयल ही नहीं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कहा है कि हर औलाद अपने बाप की तरह मंसूब होती है। तो कुरान करीम से दर्जन हवाला जात है अल्लाह के फजल करम से मेरे पास, लेकिन एक ऐसा हवाला जो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने पेश किया था, इमाम जाफर सादक ने पेश किया था, तो मलक बिन मरवान से उसका जवाब नहीं बन पड़ा। यूसुफ बिन हिजाज हालांकि चोटी का हाफिज़ कुरान था, मबहूत हो गया। ये कुरान की जितनी ज़ेरे ज़बरे हैं ये सारी उसने लगाई थी, इस कदर वो कविउल हाफिज़ा शख्स था। तो फिर वो हारून और रशीद हो, यानी सारे बादशाह थे जिनके सामने आले रसूल ने साबित किया। आपने कुरान करीम की आयत पढ़ी, इन औहैना इलैक, ये छठा पारा है। अल्लाह फरमाता है मेरे हबीब हमने आपकी तरफ वही फरमाई। आयत बड़ी लजीज है, कमा औहैना इला नूह, जैसे हमने वही फरमाई हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ, वन्नबिय्यीना मिन बादी, और हजरत नूह के बाद जितने नबी हुए मैंने उन पर भी वही फरमाई। आगे औहैना इला इब्राहीम व इस्माइल, नाम सुनो नबियों के कैसे हैं, जिनका नाम लेने से आंखें को देखें तो आंखें ठर जाती हैं, नाम ले तो सीने ठर जाते हैं। और मैं हमने इब्राहीम की तरफ, इस्माइल की तरफ, इसहाक व याकूब वल अस्बात, यह है सब्त, जिसका मानी है इनकी औलाद की तरफ। या अल्लाह कौन सी औलाद? फरमाया वो ईसा व अय्यूबा व यूनुसा व हारूना व सुलैमाना व आतैना दाऊदा ज़बूरा। आपने जब ये आयत पढ़ी तो आप कहने लगे तुझे समझ नहीं आई? फरमाया नहीं मुझे समझ नहीं आई। फरमाया कि मुझे ये बताओ, अल्लाह ने कहा है वल अस्बाती, मैंने वही की हजरत आदम के बेटे हजरत नूह के बेटे ईसा की तरफ। आप फरमाने लगे तो क्या दलील बनी? फरमाया मुझे ये बताओ, ईसा अलैहिस्सलाम का बाप था? अगर हजरत ईसा का बाप नहीं था, ईसा अलैहिस्सलाम अपनी मां के जरिए से अगर हजरत आदम के बेटे हो सकते हैं, तो हसन हुसैन मोहम्मद के बेटे क्यों नहीं हो सकते? मैं ये तो कुरान कहता है। अगर मरियम अलैहिस्सलाम आप औरत थी, तो जब रब ने नसब बयान किया तो फरमाया ईसा वो है जो हजरत आदम का बेटा है। वल अस्बाती ईसा,
فرمایا عیسیٰ وہ ہے جو حضرت نوح کا بیٹا ہے. فرمایا جب یہ بن باپ کے ماں کے واسطے سے آدم کا بیٹا ہو سکتا ہے. امام زین العابدین کہنے لگے, امام جعفر صادق کہنے لگے, امام باقر نے کہا تو پھر ہم نبی پاک کے بیٹے کیوں نہیں ہو سکتے؟ ایک جو بین دلیل آیت مباہلہ سب کو آتی ہے. اللہ تعالیٰ نے جب کہا نا میرے حبیب ان کو چیلنج دو, کس بات کا؟ تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم. عیسائیوں سے جب کہا کہ تم اپنے بیٹے لے آؤ, ہم اپنے بیٹے لے آتے ہیں. تم اپنی عورتیں لے آؤ, ہم اپنی عورتیں لے آتے ہیں. تم اپنی جانوں کو لے کر حاضر ہو جاؤ, ہم اپنی جانیں لے کر حاضر ہو جاتے ہیں. ایک مفسر بھی ایسا نہیں, ایک مفسر. تو جب رب نے کہا نا اپنے بیٹے لے آؤ, ہم کہتے ہیں ابل تو ان کو قرآن پڑھنا ہی نہیں آتا. کوئی مائی کا لال ان میں کوئی حافظ قرآن نہیں دکھا سکتا. کیوں؟ ان کا قرآن ہے ہی نہیں. ان کا قرآن ہے 40 پاروں والا, اور وہ امام مہدی لے کر چھپے ہوئے ہیں معاذ اللہ. اب یہ سادہ سے لفظ ہے. فرمایا میرے حبیب آپ ان سے کہیں اب نا انا, ہم اپنے, میں اپنے بیٹے لے کے آتا, آپ انہیں چیلنج دیں. اب نا اکم, اے یہودیہ تم سارے اپنے بیٹوں کو لے کر آ جاؤ. تو کوئی بھی رافضی تفضیلی خارجی اس کی کوئی کتاب ہو, چاہے وہ تفسیر عیاشی ہو, وہ تفسیر کمی ہو, جامع البیان ہو, ہر تفسیر اللہ کے فضل سے میری لائبریری میں پڑی ہوئی ہے. تو جب باری آئی نا کہ لاؤ بیٹے, تو سرکار دو عالم حضرت حسین چھوٹے تھے. سرکار نے حضرت حسین کو اپنی گود میں اٹھایا اور حضرت حسن سے کہا میرے بیٹے تو میری دائیں انگلی کو پکڑ لے. میدان میں آ گئے. پیچھے سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ الزہرا, پیچھے مولا علی. تو فرمایا جب رب نے کہا تھا اپنے بیٹے لے کر آؤ, تو امام جعفر صادق کہنے لگے, امام باقر کہنے لگے, فرمایا سرکار کون سے بیٹوں کو لے کر آئے تھے؟ فرمایا جس کو رب بیٹے کہے کہ میرے حبیب تیرے بیٹے یہ ہیں, تو مصطفیٰ جن کو انگلی پکڑ کے چلائیں. فرمایا ایک حسن تھے, دوسرے مولا حسین تھے. میں تم کیسے ہمیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت سے کٹ آف کر سکتے ہو؟ تو یہ سب سے بڑا منصب صحابی ہونا یہ چھوٹا درجہ ہے, اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہونا یہ سب سے بڑا درجہ ہے. جس ذریعے سے ساری شانیں منتقل ہوئیں, اگر اس شان کو ہی پیچھے سے کاٹ دیا جائے تو پیچھے رہ کیا جائے گا؟ لہذا سیدنا امام حسن, سیدنا امام حسین کل بھی اولاد رسول تھے, آج بھی اولاد رسول ہے. ایک ہی مذہب ہے جس مذہب پر رہ کر آپ یہ جنت کا سفر طے کر سکتے ہیں, اور اس مذہب کو مذہب اہل سنت والجماعت کہا جاتا ہے. کوئی ادھر گیا, کوئی ادھر گیا. کسی نے حضرت حسن سے بغض رکھا, نبی پاک کی فرمان نہیں سنا. فرمایا اے حسن جس سے تیری صلح اس سے میری صلح. تو ہم حضرت امیر معاویہ کو برا کیوں کہیں؟ ہماری مجبوری حضرت مولا حسن ہے جنہیں وہ صلح کر کے اپنا پیر مان گئے. پھر ہمیں کیا ضرورت ہے؟ صدیاں بیت گئیں, وہ زمانے بیت گئے ان کے. ہمیں کسی بندے کو بھی ان کے کردار پر بھونکنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ کامل اور اکمل مومن تھے, یہ سارے معاملات ان کے تھے. پھر آگے ایک بہت بڑا حملہ ہے, 12 امام. یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ آپ حیران ہوں گے, میں ایک نئی بات کر رہا ہوں.
12 इमाम कौन से? सारे हजरत अली की औलाद, उनमें से 12 इमाम मिले, ये उनके 12 इमाम हो सकते हैं। अहले सुन्नत का अकीदा क्या है? नबी पाक की औलाद का हर फर्द अहले सुन्नत का इमाम है। इस पर भी ये पूरा चैप्टर, ये कोई छोटे मौजू नहीं है। कितने इमाम है? 12 नहीं है। उनके पास हवाला क्या है? लो जी, सुन्नियों की कुतुब में, मैं रब्बे जुल जलाल की इज्जत की कसम खा के कहता हूं, उनका कोई माई का लाल अहले सुन्नत की कुतुब से ये दिखाए कि 12 इमाम अहले सुन्नत की किताबों में लिखा हुआ है। मैं कहता हूं छुप कर नहीं, कोर्ट कचहरी चौराहे में मुझे खड़ा करके फांसी लगाओ, लेकिन तुम सारी जिंदगी लगा सकते हो, अहले सुन्नत की किताबों से 12 इमामों का नाम नहीं दिखा सकते। 12 खुलफा हैं, 12 उमरा हैं, इसके अलावा तीसरी हदीस नहीं है। हमारा क्या अकीदा है अहले बैत के बारे में? इमाम 12 नहीं, नबी पाक की आल औलाद का हर फर्द ही अहले सुन्नत का इमाम है। अल्लाह जल्ला वाला से दुआ है कि खालिक़ कायनात हम सबको अकीदा अहले सुन्नत को समझकर ज़िंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दुआ अनिल हम्दुलिल्लाह।